अस्सलाम वालेकुम। क्या आप कभी किसी हादसे का शिकार हो, मसलन रोड एक्सीडेंट, और आपको उस हादसे की एक एक बात याद हो, या आपको कुछ भी याद ना हो, या फिर आपको ये याद ना हो कि गाड़ी कहाँ लगी, किस वक्त लगी, क्या हुआ उसके बाद, वगैरह वगैरह, और या आप उस हादसे में बिल्कुल सकते में चले गए या आप बाहर निकल के लड़ने झगड़ने लगे। आज हम बात करेंगे कि जब भी कोई ट्रॉमेटिक इवेंट, हादसा हमारे साथ पेश होता है तो हमारा ब्रेन और जिस्म कौन सी तब्दीलियों से गुजरता है हादसे के दौरान और फ़ौरन बाद। इन तमाम चीज़ों पर बात करने से हम समझ सकेंगे कि मुख्तलिफ़ ट्रॉमेटिक इवेंट्स में लोग क्यों मुख्तलिफ़ तरह से रिएक्ट करते हैं, उन पे क्या असरात होते हैं और वो क्यों मुख्तलिफ़ तरीके से बिहेव करते हैं। मैं आपके सामने जो मौजूदा रिसर्च है उसकी कुछ की फाइंडिंग्स रखूँगी। हमें ये भी पता है कि ट्रॉमा, ब्रेन, बॉडी, इस पे अभी भी रिसर्च चल रही है। आइए पहले ये बात कर लेते हैं कि सदमाती हालात या ट्रॉमेटिक इवेंट किसको कहते हैं। सब्सटेंस अब्यूज़ एंड मेंटल हेल्थ सर्विस एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक सदमा किसी भी ऐसे इवेंट या सीरीज़ ऑफ इवेंट्स या हालात व वाक़यात को कहा जाता है जिसकी वजह से कोई शख्स नफ्सियाती और जिस्मानी तौर पर थ्रेटन महसूस करे, उसे लगे कि उसको कोई नुकसान पहुंचा सकता है या ये उसके लिए जानलेवा है, और इसकी वजह से उस शख्स के फंक्शनिंग पर, जिस्म, नफ्सियात, जज्बात और स्पिरिचुअल और सोशल वेलबींग पर असर पड़े। और इसमें हर किस्म का तशद्दुद, सेक्सुअल वायलेंस, डोमेस्टिक वायलेंस, रेप, पॉलिटिकल वायलेंस, टेररिज्म, वॉर और नेचुरल हादसात भी शामिल हैं, मसलन ज़लज़ला आना, सैलाब वगैरह। किसी का अचानक मर जाना भी कुछ लोगों के लिए ट्रॉमेटिक इवेंट हो सकता है। किसी भी ट्रॉमेटिक इवेंट के बाद अक्सर लोगों का अपने आप से ये सवाल होता है, या लोगों से सवाल होता है कि उन्होंने रिएक्ट क्यों नहीं किया, वो सकते में क्यों चले गए, उनकी जिस्म ने बहुत ज़्यादा रिएक्ट क्यों करना शुरू कर दिया, उनको तमाम बातें याद क्यों नहीं। हम समझने की कोशिश करेंगे कि दौराने हादसा हमारे साथ क्या क्या हो रहा होता है। सबसे पहले बात करते हैं एमिगडाला की, जो कि आप समझें कि हमारे ब्रेन का एक स्मोक डिटेक्टर है। जैसे एक अलार्म लगा होता है और थोड़ा सा भी धुआं आए और वो अलार्म बजना शुरू हो जाता है, इसी तरह एमिगडाला का भी यही काम है। ज़रा सा भी वो डेंजर महसूस करता है तो मिली सेकेंड्स के अंदर वो रिएक्शन बॉडी के अंदर देना शुरू होता है, और वो बॉडी के अंदर ऐसा रिएक्शन देता है जिससे हम फ़ाइट करते हैं, किसी चीज़ का मुकाबला करते हैं, हम उससे भाग जाते हैं, फ़्लाइट करते हैं, या फिर फ्रीज़ हो जाते हैं, बिल्कुल सकते में चले जाते हैं। एक और रिस्पॉन्स भी बॉडी का देखा गया है जो कि हमारी हैबिट सर्किटरी से उसका ताल्लुक़ है, और साल के किसी किस्म के ट्रॉमेटाइजिंग इवेंट, वायलेंस को एक्सपीरियंस करने की वजह से कुछ लोग फ़ॉन रिस्पॉन्स भी देते हैं या अपीज़ रिस्पॉन्स भी देते हैं कि वो बिल्कुल कंप्लाई करना शुरू कर देते हैं उस इवेंट में, ताकि हार्म को वो अवॉइड कर सकें। ये तमाम सूरत हाल जो हमारा एक्शन है, फ़ाइट, फ़्लाइट, फ्रीज़, जो भी रिस्पॉन्स है, इसमें इंसान सोच नहीं रहा होता, कोई रीज़निंग नहीं चल रही होती, ये एक फ़ौरन से होने वाला एक्शन है। अब बात कर लेते हैं नियोकॉर्टेक्स की, जो कि ब्रेन का थिंकिंग, रीजनिंग, प्लानिंग वाला पार्ट है। और आप ये समझें कि जैसी कोई ट्रॉमेटिक इवेंट शुरू होता है, किसी हादसे में से हम गुजर रहे होते हैं, तो काफ़ी चांसेस हैं कि नियोकॉर्टेक्स ऑफलाइन चला जाता है, जैसे उसका कनेक्शन ही किसी ने निकाल दिया है, ताकि हम बग़ैर सोचे समझे हम फौरी अपनी हिफाजत के लिए अपने प्रिमिटिव ब्रेन के सिस्टम को ट्रिगर कर सकें और हम मुकाबला कर सकें। तो हमारी थिंकिंग, रीजनिंग, प्लानिंग सब चली जाती है। सो लोग जब कहते हैं कि हमें तो पता ही नहीं चला क्या हुआ, हमें समझ ही नहीं आई कि हमने ये क्यों नहीं किया, हम ये कर लेते, ये ना करते तो बेहतर हो जाता, उस वक्त आपका नियोकॉर्टेक्स मुमकिना तौर पर ऑफलाइन चला जाता है। इसीलिए आपने देखा होगा कि लोग चीज़ों को इरेशनली भी कई दफ़ा डील करते हैं और उनको बाद में समझ ही नहीं आता कि उन्होंने इस तरह से क्यों बिहेव किया। इवेंट के दौरान हमारे जिस्म में भी बहुत सी तब्दीलियाँ आती हैं। समझें कि खौफ पूरे जिस्म में सर्कुलेट कर रहा होता है। एक हार्मोन, मुख्तलिफ़ किस्म के हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, जिनमें स्ट्रेस हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, जिनमें कॉर्टिज़ोल भी एक है। कॉर्टिज़ोल के रिलीज़ होने से हम ये देखते हैं कि हमारे जिस्म में दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, एकदम से पसीने आना शुरू हो जाते हैं, सारा ब्लड मसल्स की तरफ, लार्ज मसल्स की तरफ जाता है ताकि हम एक्ट कर सकें, रिस्पॉन्ड कर सकें। और इन तमाम चेंजेस की वजह से, इतना सेंसरी ओवरलोड होने की वजह से और एक कन्फ्यूजन होने की वजह से इवेंट की इंसान बेहद ओवरवेल्म महसूस करता है। अब बात कर लेते हैं कि इवेंट के बाद हमारी मेमोरी के साथ
کیا ہوتا ہے. ایک فروزن انرجی کانسیپٹ پہ بات کر لیتے ہیں. کورٹیزول کے ہائی لیول کی وجہ سے برین کا میموری سینٹر ہپو کیمپس ایک طرح سے انٹاکسیکیٹ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ہماری میموری کو ریکارڈ صحیح طرح نہیں کر سکتا. ہم سوچتے ہیں کہ جیسے ایونٹ چل رہا ہے اسی طرح ایک ویڈیو بننا شروع ہو جائے گی ہمارے مائنڈ میں، مگر ایسا نہیں ہوتا، اور خاص طور پہ ٹرومیٹک ایونٹس میں ایسا بہت کم ہوتا ہے. اور اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ جب کوئی پوٹینشلی ٹرومیٹک ایونٹ سے گزرتا ہے تو اس کو کئی دفعہ ٹائم بھول جاتا ہے، اس کی میموری فریگمنٹ ہو جاتی ہے، ساری باتیں اس کو فوراً یاد نہیں ہوتی، کوئی بعد میں یاد آتی ہے، کوئی پہلے یاد آتی ہے، اور یہ تمام بہت نارمل ہے ایک ٹرومیٹک ایونٹ کے بعد. اب ایک بات کرتے ہیں انٹیلیجنس آف ڈسکنیکشن کے بارے میں. یہ وہ کانسیپٹ ہے کہ برین اس چیز سے پروٹیکٹ کرنے کے لیے کہ انسان بہت ساری فیلنگز محسوس نہ کرے، اور اتنی فیلنگز محسوس کرنے کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہ کر پائے، تو انسان کی جسم بالکل اور مائنڈ بالکل نم اور ڈسوسیشن میں چلا جاتا ہے. اسی لیے اس کو بہت کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کو کچھ محسوس نہیں ہوتا. یہ برین کا ایک طریقہ ہے انسان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے تاکہ اس کو تمام فیلنگز ایکسپیرئنس نہ ہوں. وہ فوکس اپنا اس اوور ویلمنگ پین سے ہٹا کے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے پر لگا سکے. صدمے کی وجہ سے یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ برین کا وہ پارٹ جو ہمیں میسج دیتا ہے کہ اب خطرہ ٹل گیا ہے اور ہم اب نارمل سٹیٹ میں آ سکتے ہیں، وہ بھی ویکن ہو جاتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ کچھ لوگ صدمے حادثے کے بعد بھی ہائپر ویجیلنٹ رہتے ہیں. ان کو ہر وقت لگتا ہے کہ ان کے ساتھ دوبارہ وہ واقعہ ہو جائے گا. انسان کا نم ہونا، ڈسوسیٹ ہو جانا، شوق محسوس کرنا، رونا، احساس ندامت کا خیال آنا، غصہ آنا اور سلیپ ڈیفیکلٹیز وغیرہ ایک حادثے کے بعد بہت نارمل ہیں، اور یہ ایک طرح سے سمجھیں ایک رسپانس ہے باڈی کا اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. کچھ ہفتوں میں نیچرلی اور خاص طور پر سوشل سپورٹ کی وجہ سے اور اس حادثے کی علامات کو سمجھنے کی وجہ سے اکثر لوگ بہتر محسوس کرنا شروع ہو جاتے ہیں. میرے ایک پروفیسر جن کا ٹراما پہ بہت کام ہے، جارج بونینو، ان کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ ہمیں ہر ایونٹ کو ٹراما نہیں کہنا چاہیے، ہمیں ان کو پوٹینشلی ٹرومیٹک ایونٹس کہنا چاہیے، کیونکہ ہر ایسا حادثہ لوگوں میں ٹراما کوز نہیں کرتا. اور ضروری نہیں کہ ہر کوئی اسی طرح نیگیٹیولی امپیکٹ ہو. کچھ لوگوں کو زیادہ مدد کی ضرورت ہوگی اور کچھ لوگ نیچرلی حادثے کے بعد ریکور کر جائیں گے. اگر آپ کسی ٹرومیٹک ایونٹ میں فریز ہو گئے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کمزور ہیں یا آپ نے اس ایونٹ کی اجازت دی. اگر آپ ٹرومیٹک ایونٹ کے بعد اس کی ڈیٹیلز بھول گئے ہیں تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. اور اگر ٹرومیٹک ایونٹ کے بعد بھی آپ آن دا ایج محسوس کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ بروکن ہیں. یہ تمام باتیں میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ آپ کے برین اور باڈی کا ایک نیچرل رسپانس ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. یہ جاننا ہمارے لیے اس لیے ضروری ہے کیونکہ جب لوگ مختلف حادثات سے گزرتے ہیں، خاص طور پر سیکشل ابیوز، وائلنس، ٹیررزم کا ایکٹ، تو ہم لوگوں کو سمجھنے کے بجائے ان کو ڈاؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ میں سے وہ لوگ جو پروگرام سن رہے ہیں کسی حادثے اور صدمے سے گزرے ہیں اور ابھی بھی اس کے اثرات سے نمٹ رہے ہیں اور نمٹنا مشکل لگتا ہے، مثلاً آپ کو نائٹ میئرز ہوتے ہیں، آپ کو بار بار اس حادثے کی یاد آتی ہے، آپ سو نہیں پا رہے، آپ سارا وقت ہائپر ویجیلنٹ رہتے ہیں، یا آپ بالکل اس موضوع کے بارے میں بات نہیں کر پاتے، تو میں آپ کو ضرور انکریج کروں گی کہ آپ کسی سے مدد مانگیں. کیونکہ ٹرومیٹک ایونٹس اتنے کامن ہیں اور اتنے عام پائے جاتے ہیں، تو ہم اپنے اگلے پروگرامز میں مختلف قسم کے پوٹینشلی ٹرومیٹک ایونٹس پہ بات کریں گے. ہم چائلڈ سیکشل ابیوز پہ بات کریں گے، بچوں پر ہونے والے فزیکل ابیوز پہ بات کریں گے، ہم سیکشل وائلنس ایڈلٹس پر، ریپ، ڈومیسٹک وائلنس، ان پہ بات کریں گے، ہم ٹیررزم اور پولیٹیکل وائلنس کے امپیکٹ پہ بات کریں گے، ہم وار کے امپیکٹ پہ بات کریں گے، اور ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ کمپلیکس PTSD کیا ہے اور پوسٹ ٹرومیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کیا ہے. اپنا خیال رکھیں، سنتے رہیں معاشرہ اور نفسیات، اور کوئی بھی معلومات آپ جاننا چاہیں تو ضرور ہمارے پروگرام پہ کامنٹ کریں. شکریہ.